عیسائی پادری چوک کھڑے مسلمانوں کو کٹھا کیتس تے مسلمانوں کو آدھے میری گال سنو مسلمان کٹھے تھی ہیں میرے سونے نبی کے نوکر غوث اعظم شاہ پیر کے مرید کٹھے تھی ہیں سجن والا کون ہے عیسائی ہے پادری ہے عیسائیوں کا عالم ہے جڑا اللہ کے ولی کے نوکر مرید میرے نبی دے کلمہ پڑھنے والے کٹھے تھی ہیں انہاں کو آدھے سنو تو آدھے سارے نبی دا مقام بڑا ہے تو آدھے سارے نبی کا شان بڑا ہے سارے نبی کا شان عرفہ والا ہے لیکن سنو میں جاتا میرے عیسیٰ نبی کا شان بڑا ہے میرے عیسیٰ نبی کا شان بڑا ہے مسلمان آتے اور کی میں دسا کسائی عیسائی آتے سارے عیسیٰ نبی مردہ زندے کی دن مٹی چاہ کے پھوک مارن پرندے بڑھے دن مردے زندہ کرے دن توڑے نبی کے مردے زندہ نہیں کیتے سارے نبی نے کئی مردے زندہ کیتے اتنی دیر تیرا تیرے نبی عبدالقادر جیلانی الحسنی والحسینی شہباز لامکانی جنت نشانی رضی اللہ تعالی عنہ سرکار تشریف کھلے آپ نے نٹھے لوگوں کا جمع وفیر ہے کچھ دن لوگوں کا خیر ہے لوگ عرض کریں قبلہ مرشد کریمہ اے عیسائی پادری سب پر کلے در کھڑے ایک گالی کرے در کھڑے آپ پوچھے وہ کیا تھا کھڑے آدھے میں آنکھیں بھی سارا نبی عیسیٰ مردے زندہ کرے گا ہے سارے نبی کا شان بڑھے آخری نبی کا سارے نبی عیسیٰ کا شان بڑھے آپ جلال جائے آپ فرمائے اللہ میرے بھی کوئی آدھے پیر کا سب کا سکھ دے گے اللہ شفا دے گے خالد بھائی کو اللہ سکھی صحت دے گے اللہ تعالیٰ شفا دے گے میرا بھی اجمل صحیح میں بھی واسطے دعا منگا پیاں ویر واسطے دعا تے ایک شیر پڑھتا پیاں یا پیر کا ذکر کرنے یا پیر نے نام دی محفل میں پڑھتا پیاں مشکلہ حل تھی میری ایک واری سرکار غوث اعظم سید ایک واری سرکار غوث اعظم سید میرے بیڑے تار غوث اعظم میرے
شان
خلافت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، جماعت اہل سنت۔
नवासा नबी दा गुलाम नौकरा आखे तमै मुर्दा जिंदा कर देना अगे सोना गाल वड्डी कीती है गाल वड्डी कीती है आप फरमाए खेंजल कब्रिस्तान विच जेड़ी कब्र पे हाथ रखे से मैं मुर्दा जिंदा करे सा मुर्दा जिंदा कर दे सा वो भी सही पादरी खेल के टुर पे चलते चलते जरन कब्रिस्तान पहुंचे एक पुरानी दी कब्र आई है पुरानी दी कब्र पे खेलना है ईसैया थे ही कब्र वाले को जिंदा करो ही कब्र वाले को जिंदा करो आप फरमाए वो पादरिया तोड़ा नबी ईसा मुर्दे जिंदा करता है क्या था वहां पे सारा नबी आता है कुम बिस्मिल्लाह उठी अल्लाह दे हुक्म नाल मुर्दा जिंदा थीवे तवज्जो कराए मुर्दा जिंदा थीवे कहा आप फरमाए मल सुन के अगर मैं मुर्दा जिंदा कर देवा मेरे नाने दी कलमा पढ़ के से अदे हां सुना तोड़े नाने दी कलमा पढ़ के सा तेरा मुरीद ही बनवे सा ईसाई पादरी खड़ा है तोड़े नाने दी कलमा पढ़ के सा तेरा मुरीद ही बनवे सा आपने निगाह विलायत नाल चढ़न थे आप फरमाए वो पादरिया एक कब्र वाला एक गमिया आखे तई में जिंदा करा जे साज गाना होया आवे सुभान अल्लाह उठिया वे या साज गाना होया आवे बस एक गाल ए भी बड़ी कीती है वे ए भी बड़ी गाल है सोना मिलासी जो है गमिया जो हा एक गाना होया आवे हुन ए हकमती कर तवज्जो कराए तुसा आला शख्सियत पे वे मैं शान औलिया खड़ा पढ़ता गौसुल आजम सईदी करामत खड़ा पढ़ता अब्दुल कादिर जिलानी यादी वाले पीर देखो ए इवें ठोकर मारिए कब्र को ए इवें ठोकर मारिए फरमाया कुम भी इज़नी उठियो मेरे हुक्म नाल अजमल सही मैं पढ़े भी किताब मोबाइल में मौजूद है मेरे पीर अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी वल हुसैनी आपने में ठोकर मारी है फरमाया उठी कुम बिज़नी उठियो मेरे हुक्म दे नाल आखो आप दा ठोकर मारना था आप दी पाक जुबान दे विचों आखो जदों ए जुमले निकले ओ कब्र दे विचों मुर्दा जिंदा थी है गांदा भी है कादिर दे अब्दुल ओ कादिर दी वाट थी सोनी यारी है कादिर ने बेड़ी बोड़ दी शाह अब्दुल कादिर तारी है ओ मनी कादिर अब्दुल कादिर दी ओ मनी कादिर अब्दुल ओ कादिर दी वाट थी ज़ात गफारी थे गुलशादा तम रोज मियां पई रोज वड्डी दी यारी सुभान अल्लाह जरा मुर्दा जिंदा थे ना सही वो गादा है साज मुंह में पाती वदे कारी से गादा खड़े मेरे अब्दुल कादिर जिलानी मुर्शिद गौसुल आजम सही यार पीर ते कदम है पे सही ओ पादरी कदम दे है पे आते जग जीवे मैं तो आदम साडे नबी दा शान आला है साडे नबी दा मकाम आला है मुर्दे जिंदा कीने लेकिन तुसा नबी तक नहीं वे आखिरी नबी दा नवासी जग जीवे ए ता नवासे दी शान है पता नहीं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दा क्या मकाम हो क्या बात तकबीर
दे मेरा इश्क दे उठे खड़ते वादा खड़े लजपाल दी जात प्यारी लजपाल दी जात प्यारी थीवा सदके लख लख वारी तो सही सदके बोले थी वो सदके बोले थी वो हाथ चाल एक दम पढ़ो जा एक शेर में इकट्ठे पढ़ो जा लाल दी जात प्यारी थीवा सदके लख लख वारी थीवा सदके लख लख वारी मिठा मदनी रब दा नूरे मिठा मदनी रब दा नूरे आया बशरी बेस ज़रूरे आया बशरी बेस ज़रूरे हस पई है खलकत सारी हस पई है खलकत सारी थीवा सदके लख लख वारी थीवा सदके लख लख वारी उठ थी दिन माफ कसूरा थी दिन माफ कसूरा जय जातिन जन्नत द्याऊरा जय जातिन जन्नत द्याऊरा आने दिन रोज गुहारी आने दिन रोज गुहारी थीवा सदके लख लख वारी थीवा सदके लख लख वारी भाई मोहम्मद साजिद साहब भाई खालिद साहब भाई रियाज हुसैन हाफिज मोहम्मद फियाज साहब गौसुल आजम यारी वाले पीर ने कदमां विच ठाए पे और ईसाई पादरी तोड़े मेरे पीर ने कदमां विच ठाए पे अरे जिन जीवे ए ता नवासा है ए ता नवासे निशान है नामी दा क्या मकाम हो सकता एक नवासे दा शान है नामे दा क्या मकाम होसे जिन जीवे मैं को अपने नाने दिया कलमा दा पढ़ा चा मैं को कलमा ही पढ़ा चा अपना मुरीद ही अपना मुरीद ही पढ़ा चा आपको एक गौसुल आजम मेरे नबी दे बाग दा फुल है मेरे नबी सी दा नवासा है मेरे नबी सी दा उम्मती है ते और यारी वाला पीर है आंखों जेदे मोढ़े ते मेरे नबी दा कदम है आंखों गौस ते मोढ़े ते मेरे नबी दा कदम है ते गौस दा कदम हर वली दी कर देते हैं क्या बात है बेशक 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 जेदे मोढ़े ते मेरे नबी सही दा कदम मुबारक है आखो ता मुर्दे जिंदा कर देवे आखो जेड़ा हुसैन अब पल्ला भी मेरे नबी दी झोली विच होवे सुभान अल्लाह हुसैन सखी हुसैन पल्ला ही मेरे नबी दी झोली विच आखो सखी हुसैन दा क्या मकाम हो सुभान अल्लाह चंद जुमले अपने दरबार में कबूल फरमावे सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारे हैदरी सुभान अल्लाह भाई आला नेट पे लोग सुनते पे ए हुजूर दी शान दी हिकार में पढ़दा वता ते भाई जान फरमाइश कीती है हुजूर दी